शहबाज शरीफ साहब की जो नाअहली की तलवार है ये लटक चुकी। शहबाज शरीफ क्या सच में नाअहल हो सकते हैं? इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कैसे खड़ाक लिया, या जस्टिस आयशा मलिक ने जो बड़ा अहम तरीन एक फैसला और एक अपना इजाफी नोट जारी किया है, क्या ये इजाफी नोट शहबाज शरीफ की कुर्सी खतरे में डाल सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहसिन राना, मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सब लोगों को अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। आज 20 जनवरी है और दिन है सोमवार का। आज का दिन मुस्लिम लीग नून के लिए कोई अच्छा दिन साबित नहीं हुआ है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आज बड़ी ही गर्मा गर्म खबरें हमें सुनने को मिली। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस आयशा मलिक ने तो आज ऐसे खड़ाक किए हैं कि इन खड़ाक के बाद अब शरीफ ख़ानदान के ऊपर जैसे बिजलियां ही गिर गई हों, या शरीफ ख़ानदान के ऊपर अब क़यामत ढा दी गई हो। जस्टिस आयशा मलिक ने कौन सा अपना हुक्मनामा जारी किया है, इनकी तरफ से कौन सी ऐसी स्टेटमेंट जारी की है जिसके ऊपर ये अब शहबाज शरीफ साहब के ऊपर जो नाअहली की तलवार है वो लटक चुकी है। इसके मुतालिक डिटेल से बात करूंगा और साथ ही आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब इस हुकूमत को 7 दिन का अल्टीमेटम दे दिया है। बैरिस्टर गौहर ने वाज़े तौर पे दो टुक अल्फाज में बता दिया कि 7 दिन के ऊपर मुज़ाकरात नहीं जाएंगे, चौथी मीटिंग नहीं होगी अगर 7 दिन के अंदर अंदर जुडिशल कमीशन नहीं बनता है। तो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इन मुतालबात के ऊपर जो तहरीक इंसाफ ने मुतालबा तहरीर सूरत में दिए, इसके ऊपर हुकूमत ने भी अपना जवाब तैयार कर लिया है। हुकूमत क्या जो जुडिशल कमीशन 9 मई और 26 नवंबर के ऊपर बनाएगी, इसके ऊपर हुकूमत अपना क्या मौक़िफ़ रखती है, ये तमाम खबर आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगा। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। नाज़रीन, आगाज़ कर लेते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से। जिस तरह मैंने बताया कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर आज काफ़ी ज़्यादा गर्मा गर्म खबरें हमें सुनने को मिली। पहले तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की जनाब से एक शोकस नोटिस जारी किया गया एडिशनल रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कि जो जुडिशल एक ऑर्डर था, उस जुडिशल ऑर्डर के ऊपर आखिर अमल दरामद क्यों नहीं करवाया गया। हुआ कुछ यूँ था नाज़रीन, बेंचेस के इख्तियारात का केस आज मुकर्रर करना था। 20 जनवरी को इसके ऊपर अहकामात जारी किए गए थे जुडिशल कमीशन की तरफ से। तो इसके ऊपर फिर जो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट हैं, इन्होंने इसके ऊपर किसी किस्म की कोई शोकास जो काज लिस्ट है वो जारी नहीं की थी। तो इसके ऊपर आज जस्टिस आयशा मलिक ने कहा कि जुडिशल ऑर्डर को इंतज़ामी कमेटी कैसे नज़रअंदाज कर सकती है। अपने अदालती कैरियर में मुकदमे को ऐसे गायब होते हुए नहीं देखा, क्योंकि इस मुकदमे को नायकाम जो डी लिस्ट कर दिया गया था। इसके ऊपर डिप्टी रजिस्ट्रार ने जवाब दिया कि रिसर्च अफसर का नोट है, कानूनी सवालात पर मबनी केसेस आईनी बेंच सुनेगा। जस्टिस आयशा मलिक ने कहा कि क्या अब रिसर्च अफसर अदालती अहकामात का जायज़ा लेगा कि दुरुस्त हैं या नहीं। पूरे अदालती कैरियर में कभी ऐसा नहीं हुआ कि कोई मुकदमा ऐसे गायब कर दिया गया हो। बाद बेंच ने एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल को तौहीन अदालत का शोकस नोटिस जारी कर दिया और अदालत उज़्मा की तरफ से जारी हुक्मनामे में कहा गया है कि बताया जाए मुकदमा समाअत के लिए आज मुकर्रर क्यों ना हुआ। उधर दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको बताता चलूँ, अब शहबाज शरीफ साहब की जो नाअहली की तलवार है ये लटक चुकी। शहबाज शरीफ क्या सच में नाअहल हो सकते हैं? इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कैसे खड़ाक लिया, या जस्टिस आयशा मलिक ने जो बड़ा अहम तरीन एक फैसला और एक अपना इजाफी नोट जारी किया है, क्या ये इजाफी नोट शहबाज शरीफ की कुर्सी खतरे में डाल सकता है? इसकी तफसीलात से आपको बताता हूँ। हुआ कुछ यूँ था कि आदिल बज़ई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के रुकन थे। इन्होंने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल तहरीक इंसाफ के टिकट के ऊपर इलेक्शन लड़ा। तो इनके इलेक्शन जीतने के बाद शहबाज शरीफ उस वक्त पार्टी के मुस्लिम लीग नून के सदर थे। तो इन्होंने एक जाली बयान हल्फी बना के वो इलेक्शन कमीशन के अंदर जमा करवाया और इनको मुस्लिम लीग नून का रुकन डिक्लेयर कर दिया गया। जिसके ऊपर फिर जो आदिल बज़ई साहब ये इलेक्शन कमीशन गए, इन्होंने जाके कहा कि मैं मुस्लिम लीग नून का रुकन नहीं हूँ। फिर इनके ऊपर आप सबको इल्म होगा कि बहुत ज़्यादा दबाव भी डाला गया, इनके कारोबार को मिसमार किया गया, इनके प्रॉपर्टीज़ तबाह की गई, इनके ऊपर प्रेशर डाला गया कि इमरान खान को छोड़ के मुस्लिम लीग नून में शमूलियत इख्तियार कर लें। मगर ये डटे रहे, इन्होंने किसी सूरत में मुस्लिम लीग नून के अंदर अपनी जो शमूलियत है वो इख्तियार नहीं की। मगर शहबाज शरीफ साहब जो माहिर हैं इन कामों में कि जाली
کاغذات تیار کر کے جعلی ثبوت بنا کے اپنے رکن یا اپنے جو ممبر ہیں وہ بنوا لیتے ہیں۔ ایسا ہی کچھ الیکشن کمیشن کی ملی بھگت سے، جس عمران خان ہمیشہ سے کہتے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر ان کی بی ٹیم ہے، چیف الیکشن کمشنر ہی کی رضامندی کے اوپر اور ان کی ہی مدد سے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ آج اس کا جسٹس عائشہ ملک نے بھی اعتراف کیا اور باقاعدہ انہوں نے کہا کہ چیف الیکشن کمشنر جو ہے یہ ایک پارٹی اور حکومت کی یہ حکومت کی ماتحت ہے یا حکومت کی حمایت کرتا ہے، تو ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے۔ اب یہ شہباز شریف کا جھوٹ پکڑا گیا ہے، اس جھوٹ کے اوپر کیا شہباز شریف صاحب کو جو ہے وہ نااہلی ان کی ہو سکتی ہے؟ کیونکہ عادل بازئی صاحب کا ان کا جو مقدمہ سول کورٹ کے اندر چل رہا تھا، تو سول کورٹ نے ان کا مقدمہ جو سننے سے انکار کر دیا تھا اور باقاعدہ انہوں نے پھر اس کو نااہل بھی کر دیا تھا ان کو، عادل بازئی صاحب کو۔ تو اس کے اوپر پھر یہ سپریم کورٹ آف پاکستان پہنچے تھے، تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس مقدمے کے اوپر اب ٹیک اوور کیا سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے، جس میں اب ایم این اے عادل بازئی کی اپیل کے اوپر جسٹس عائشہ ملک نے اپنے ایک اضافی نوٹ لکھا ہے۔ جسٹس عائشہ ملک نے تحریر کیا کہ 20 فروری 2024 کو اپنے حلف نامے کے تحت سنی اتحاد کونسل میں عادل بازئی نے شمولیت اختیار کی۔ انہوں نے اپنا حلف نامہ جو ہے وہ 20 فروری 2024 کو جمع کروا دیا تھا اور چیئرمین سنی اتحاد کونسل نے 20 فروری 2024 کو الیکشن کمیشن کو شمولیت کی اطلاع بھی دی تھی، اور سنی اتحاد کونسل کیس میں دیے گئے فیصلے کی وجہ سے وہ قومی اسمبلی کے ایک آزاد رکن ہیں۔ اب اس میں واضح کیا کہ 16 فروری 2024 کا حلف نامے کو کبھی جمع ہی نہیں کروایا گیا، جو مسلم لیگ نون کی طرف سے، شہباز شریف صاحب کی طرف سے ایک جعلی بیان حلفی بنا کے وہ الیکشن کمیشن میں جمع کروا دیا گیا، تو جس کو جو پکڑا گیا۔ اور عادل بازئی کہتے ہیں کہ ہم نے تو کبھی جمع ہی نہیں کروایا، میں مسلم لیگ نون کا رکن ہی نہیں ہوں۔ جس کے اوپر پھر جسٹس عائشہ ملک نے تحریر کیا کہ اپیل کنندہ کا پورا کیس اس بات پر مبنی تھا کہ وہ کبھی نون لیگ کا امیدوار یا رکن نہیں رہا۔ انحراف کا معاملہ سامنے ہے تو الیکشن کمیشن نے اپیل کنندہ کے پیش کردہ کسی بھی ثبوت کو نہ دیکھا اور نون لیگ کی بات کو الیکشن کمیشن نے بغیر کسی جانچ پڑتال کے قبول کر لیا۔ انہوں نے لکھا کہ اقدامات ظاہر کرتے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے ایک سیاسی جماعت اور حکومت کے حق میں جھکاؤ اپنا ظاہر کیا ہے۔ جسٹس عائشہ ملک نے کہا کہ عدالت نے الیکشن کمیشن کو یاد دلایا کہ انتخابات جمہوریت کی ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہیں۔ عدالت نے یہ بھی تسلیم کیا کہ الیکشن کمیشن کو سیاسی اثر و رسوخ یا سیاسی انجینئرنگ کے تابع نہیں ہونا چاہیے۔ حکومت کے حق میں الیکشن کمیشن کا جھکاؤ سیاسی نظام کی قانونی حیثیت کو متاثر کرے گا۔ اب انہوں نے اس کے اوپر کہا کہ یہ افسوسناک عمل ہے، اس عدالت کے واضح احکامات کے باوجود الیکشن کمیشن نے اپنے آئینی فرائض کے برعکس طرز عمل اپنایا ہے۔ اب سپریم کورٹ آف پاکستان نے سول کورٹ کو نائب کرام یہ احکامات جاری کر دیے ہیں۔ سول کورٹ کو کہا ہے کہ 16 فروری 2024 کے حلف نامے کا فیصلہ حتمی نہیں ہے۔ سپریم کورٹ نے تحریری فیصلے میں کہا کہ حلف نامے کی اصلیت کے الزامات سنگین نوعیت کے ہیں، حلف نامے کی قانونی حیثیت کا فیصلہ سول کورٹ اب جلد کرے۔ تحریری فیصلے میں کہا گیا کہ سول کورٹ وزیر اعظم شہباز شریف کے خلاف جعلی حلف نامے کے الزام سے متعلق کیس جلد نمٹائے۔ اگر اس میں شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ جعلی حلف نامے کے ساتھ ثابت ہو جاتے ہیں تو کیا ان کے اوپر نااہلی کی تلوار لٹک سکتی ہے؟ اور دوسری طرف بیرسٹر گوہر نے نائب کرام حکومت کو آگاہ کر دیا ہے کہ ہم حکومت کا انتظار کر رہے ہیں کہ وہ کیا پیش بتاتے ہیں۔ ہماری شرط ہے کہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، اگر حکومت کمیشن نہیں بنانے جا رہی تو مذاکرات کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، 7 دن میں کمیشن نہ بنا تو اگلی میٹنگ نہیں ہوگی۔ ادھر حکومت کی طرف سے ذرائع کے حوالے سے خبر سامنے آئی ہے کہ 9 مئی پر جوڈیشل کمیشن بنانے سے حکومت نے انکار کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی کے مطالبہ پر حکومت نے جواب تیار کر لیا۔ جوڈیشل کمیشن ان معاملات پر بنتا ہے جو عدالت میں زیر بحث نہ ہوں۔ 9 مئی کا کوئی سیاسی قیدی نہیں ہے۔ 26 نومبر سے متعلق لاپتہ افراد کی فہرست اور گرفتار افراد کی تفصیلات فراہم کی جائیں۔ اب حکومت کی طرف سے یہ ایک لالی پاپ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب تک اتنے، اپنی فیڈ بیک ہے کمنٹ سیکشن میں لازمی دیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔